बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, गुज़श्ता कई नशिस्तों में हमने लिबरलिज़म और सेकुलरिज़म की डेफिनेशन, हकीकत और पस मंज़र के बारे में गुफ्तगू की थी। आज हम इस्लाम का क्या नुक्ता नज़र है उसको समझने की कोशिश करेंगे। मुख्तरम, सबसे पहले यूँ समझें कि लिबरलिज़म आज़ादी अफ़कार के नज़रिए को कहते हैं और सेकुलरिज़म मज़हब और रियासत दो अलग अलग हैं, इस नज़रिए को कहते हैं। ये दोनों तहरीकें इंसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटानिका उसमें है कि इटली में एक तहरीक चली, तहरीक अहयाए उलूम, जिसको रिफॉर्मेशन कहते हैं। इससे एक नई इस्तिलाह सामने आई जिसको लिबरलिज़म भी कहते हैं और दूसरी इस्तिलाह सेकुलरिज़म। ये दो इस्तिलाहात सामने आई और इनसे फिर बहुत से ऐसे अफकार सामने आए जो इस्लाम के बिल्कुल मुनाफी थे, लेकिन इन अफकार के बैक में बहुत ज़्यादा जबर थे जिनकी वजह से ये नज़रिया सामने आए। तो अगर हम इस्लाम का नुक्ता निगाह और नुक्ता नज़र अगर हम पढ़ेंगे तो बिल्कुल वाज़े हो जाएगा कि इस्लाम का क्या नुक्ता निगाह है और लिबरलिज़म और सेकुलरिज़म का क्या नुक्ता निगाह है। तो सबसे पहले इस्लाम की तारीफ़ समझें। इस्लाम, इसका मादा है सीन लाम मीम, यानी ये सालमा से निकला है जिसका माना होता है अमन व सलामती और अमन फराहम करने को सलामा कहते हैं। इसी तरह इसका जो लुग़वी माना है हदीस के अंदर उसकी बाकायदा तौर पे हमें वाज़ेह दलील मिलती है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, औ कमा क़ाल अलैहिस्सलाम के कामिल ईमान वाला वो है जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरे मुसलमान वो महफूज रहें। इस्तिलाह से इस्लाम के फिर चार मानी वो निकलते हैं। सबसे पहले है कि इस्लाम अमन व सलामती और दूसरों को सलामती देने के हवाले से तालीम देता है, जैसा कि अल्लाह ताला सूरह माइदा की आयत नंबर 16 में इरशाद फरमाते हैं यहदी बिहिल्लाहु मन इत्तबअ रिज़वानहु सुबुल सलामी, यानी अल्लाह ताला इसके ज़रिए उन लोगों को जो इसकी रज़ा के पैरो हैं सलामती की राहों की हिदायत फरमाता है। दूसरा मतलब इस्लाम का मफ़हूम यह है कि तस्लीम करना, सर तस्लीम खम करना। इसको अल्लाह ताला सूरह बकरा की आयत नंबर 131 में फरमाते हैं इज़ क़ाल लहू रब्बुहु अस्लिम क़ाल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन, यानी जब उनके रब ने उनसे फरमाया कि मेरे सामने अपनी गर्दन को झुका दो, तो उन्होंने अर्ज़ किया कि हमने अपने सर को आपके सामने झुका दिया, आप तमाम जहानों को पालने वाले हैं। तीसरा मफहूम ये समझें कि इस्लाम सुलह और आश्ती की तरफ बुलाता है, जिसको अल्लाह ताला सूरह बकरा की आयत नंबर 208 में इरशाद फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा, ए अहल ईमान 100% तुम इस्लाम में दाखिल हो जाओ। इसी तरह चौथा इसका माना लुगत के अंदर यह बयान किया जाता है कि बुलंद होना और बुलंदी की तरफ इशारा होता है, जिसको अस्सलम कहते हैं। तो ये इस्लाम के मानी हो गए, यानी अमन व सलामती, सर तस्लीम खम करना और इसी तरह बुलंद बाला और बरतरी हासिल करना।
اور صلح و آشتی، یہ تمام معنی اسلام کے لغوی ہیں۔ لیکن لبرلزم کا ہم دیکھیں تو اس کے اندر کیا ہے کہ اظہار رائے کی آزادی اسلام میں ہے۔ اپنے سر کو جھکا دو، جب کلمہ پڑھ لیا تم نے اپنے سر کو جھکا دیا، اب تمہاری مرضی نہیں چلے گی، جو اللہ اور اس کے رسول علیہ السلام فرمائیں گے اس کے مطابق تم زندگی بسر کرو گے۔ لیکن لبرلزم میں ہے اظہار رائے کی آزادی، کہ ہر انسان آزاد ہے۔ اسلام کے اندر ہر انسان آزاد نہیں، نہ وہ اپنی رائے پیش کرتا ہے، بلکہ جو قرآن اور اس کی تعلیمات اور آپ علیہ السلام کی تعلیمات ہوں گی اس کے مطابق وہ بات کرے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ لبرلزم میں مذہبی عقائد و رسومات کی آزادی ہے۔ اسلام کو اگر آدمی اپنانا چاہے تو صحیح، نہ اپنانا چاہے پھر بھی درست ہے، لیکن اسلام کے اندر ایسی بات نہیں ہے۔ جو بھی آئے گا مذہب کو اپنائے گا، اس کے لیے مذہب عقائد رسومات کو اپنانا انتہائی ضروری ہے۔ اسی طرح سیکولرزم میں روشن خیالی ہے، ہر انسان وہ ذہنی طور پہ وہ آزاد ہے، جیسے چاہے وہ بات کرے، جیسے چاہے عمل کرے۔ اسلام کے اندر ایسی بات نہیں۔ اور سیکولرزم میں عقلیت پرستی ہے، جیسے عقل کہے گی ویسے وہ کرے گا، لیکن اسلام کے اندر وہ عقل نقل کے پیچھے چلتی ہے، یعنی قرآن و سنت کے پیچھے پیچھے۔ سیکولرزم میں مادی ترقی بہت زیادہ ہے، لیکن اسلام کے اندر مادی ترقی کو مقصد بنا لینا یہ اس سے منع کیا گیا ہے۔ لہذا اور دوسری بات یہ ہے کہ اسلام تو تمام دنیاوی امور میں خدا کی حاکمیت کا درس دیتا ہے، لیکن لبرلزم اور سیکولرزم میں جو بنیاد ہے وہ خدا اور حیات بعد الموت، اس سے انکار پر اس کی بنیاد رکھی گئی ہے۔ لہذا اسلام الگ اور سیکولرزم اور لبرلزم یہ بالکل الگ رائے ہیں، اور ان کا اسلام سے کوئی تعلق بھی نہیں۔ یہاں ایک اور بات بہت اہم ہے کہ یہ تحریکیں کیوں چلیں، یہ اصلاحات کیوں سامنے لائی گئیں، تو اس کے پیچھے 3 جبر تھے۔ نمبر 1 مذہبی جبر، کہ اس دور میں یعنی 16ویں صدی عیسوی سے پہلے نشأت ثانیہ کے بعد مذہبی جبر بہت زیادہ تھا۔ پوپ کی آزادی تھی، وہ جس طرح کہتے اس طرح عمل کرنا ضروری تھا، تو اس مذہبی جبر سے جان چھڑوانے کے لیے لوگوں نے پھر اس تحریک کو شروع کیا۔ دوسرا جاگیردار کے مقابلے میں معاشی آزادی، کہ جاگیردار وہ سمجھ رہے تھے کہ معاشی طور پر تاجر ہم سے آگے آ رہے ہیں، اس سے جان چھڑوانے کے لیے بھی انہوں نے اس تحریک کا آغاز کیا۔ تیسرا جبر کہ سیاست میں آمریت اور بادشاہت کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے ان تحریک کا شروع کیا گیا، ان تحریک کو۔ تو لاسٹ میں نے یہ عرض کر رہا ہے کہ ہمارے ہاں سوسائٹی کے اندر ملک پاکستان میں آج کل لبرلزم اور سیکولرزم عام ہوتے جا رہی ہے۔ ہم نے ان کو نہیں اپنانا، بلکہ ہم نے اسلام کو اپنانا ہے، اسلام کی تعلیمات کو اپنانا ہے۔ جب ہم نے کلمہ پڑھ لیا تو سر تسلیم خم کر لیا، اب ہم نے ہر قدم اٹھانا ہے تو قرآن احادیث کو دیکھ کے، نہ کہ لبرلزم اور سیکولرزم کو دیکھ کے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن و سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور دوسروں کو اس پہ لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔